बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जुनैद जहांगीर कनाडा टोरंटो से आपसे मुखातिब हूँ। मेरी थोड़ी देर पहले बात हुई ज़ुबैर अंजुम साहब से, जैसे कि उनके हवाले से कल भी एक वीडियो मैंने अपलोड की थी कि जब उनको नामालूम अफराद ने उठा लिया था उनके घर से, तो ज़ाहिर है कि जर्नलिस्टिक कम्युनिटी में एक फ़िक्र और एक गम गुस्से की लहर जो है वो दौड़ गई थी कि भाई ये क्या हो रहा है कम्युनिटी के साथ। क्योंकि इससे पहले इमरान, रियाज़ ख़ान साहब और दीगर जो जर्नलिस्ट के साथ ये होता रहा है और मुसलसल एक लहर है इसकी जारी है। ये लहर मुख्तलिफ वक्तों में रही है और इस वक्त दोबारा से एक ज़ोर पकड़ी हुई है। तो फ़िक्र और तशवीश की बात ये हुई कि ज़ुबैर अंजुम साहब, जो कि मेरे कोलीग भी रह चुके हैं और सीनियर जर्नलिस्ट हैं, तो उस हवाले से आई वॉज़ रियली वांटेड टू स्पीक विद हिम। तो थोड़ी देर पहले मेरी उनसे बात हुई है और उसमें उन्होंने मुझे तफसील से बताया कि क्या वाक़या किस तरह से ये वक़ूफ़ पज़ीर हुआ। तो इसकी मज़म्मत भी ज़ाहिर है मैंने उनसे की, उनकी खैरियत भी दरियाफ़्त की। तो मालूम यही हुआ कि जब पूछा कि भाई ये आखिर ये क्या हुआ, तो उन्होंने ये बताया कि जी मुझे बहरहाल किसी तशद्दुद का या ज़द-ओ-कोब नहीं किया गया। मेरे साथ वो अच्छा उनका एक रवैया रहा। ये अलग बात। अच्छा रवैये से मुराद ये कि एक तशद्दुद का निशाना नहीं बनाया, जो कि बईद नहीं थी। लेकिन दूसरा जो पहलू है कि इटसेल्फ ही एक तशद्दुद है कि बग़ैर किसी वारंट के, इसकी तशवीश उन्होंने भी की, मुझे भी इसकी तशवीश थी कि बग़ैर वारंट के, बग़ैर कुछ बताए अचानक से रात गए उनको जो उनके घर में आके, ज़ाहिर है कि घर वाले सारे खौफ व हिरास में मुब्तला हो गए और फिर उनको जिस तरीके से लेकर जाना और फिर एक नामालूम जगह पर लेके जाना, फिर नामालूम अफराद की जानिब से लेकर जाना, बग़ैर अपना तारुफ़ कराए लेके जाना, और फिर जिस तरह से वो डबल केबिन और जो एक माहौल बना हुआ था उसके हवाले से, और फिर मुतालिका जो पुलिस स्टेशंस हैं वो इससे लाताल्लुक़ी या लाइल्मी का इज़हार करते हैं, इटसेल्फ ये एक बाइस तशवीश बात है। तो ये जो लहर है और ये जो वाक़या है, तो ऑब्वियसली इसकी सारी जो है वो जर्नलिस्टिक बिरादरी इसकी मज़म्मत कर रही है। सियासी हलकों में भी इसकी मज़म्मत हो रही है, समाजी हलकों में भी इसकी मज़म्मत हो रही है, अवामी सतह पर भी कोई भी ज़िल शऊर शख्स जो है वो इसकी मज़म्मत ही करेगा। बट मज़म्मत के अलावा और करेगा क्या? तो सूरत हाल ये थी कि मज़ीद उन्होंने तफसील ये बताई कि एक तरफ तो इस तरह के कोई ज़ाहिर है कि मज़ीद उनको किसी और तशद्दुद का निशाना तो नहीं बनाया, लेकिन ये इटसेल्फ एक तशद्दुद है कि जिस तरीके से इस तरह से लेकर गए और तमाम घर वाले जो हैं वो एक इंतहाई परेशानी की हालत में आ गए, और ज़ाहिर है कि दोस्त अहबाब और तमाम हलकों में ये जो एक लहर इस तरह की एक दौड़ गई। तो इसके अलावा कोई वो कहते हैं कि जी कोई किसी किस्म का कोई तशद्दुद तो नहीं हुआ, बट अगेन ये बात आती है कि उनके हवाले से जो वो तनकीद अगर उन्होंने की, किसी पे भी तनकीद की, चाहे वो किसी इदारे पे तनकीद की, क्या वो हालिया हुकूमत पे तनकीद की, क्या हुकूमती किसी इदारे पे तनकीद की, तो इटसेल्फ तनकीद जो है वो तो बकौल वसी शाह उनका इस हवाले से एक शेर भी है कि जिसमें वो कहते हैं कि हरफ तनकीद इलाज दिल बीमार भी है, हरफ तनकीद इलाज दिल बीमार भी है, हर मुखालिफ को ना गद्दार पुकारा जाए। लेकिन यहाँ पे ये सूरत हाल चल रही है और काफ़ी अरसे से चल रही है कि मुखालिफ को जो है वो गद्दार पुकारा जाता है और उसको मुखालिफ समझ लिया जाता है, उसको कोई दुश्मन समझ लिया जाता है, उसको सरज़मीन का दुश्मन समझ लिया जाता है, उसको सलामती का दुश्मन समझ लिया जाता है, उसको पाक फ़ौज का दुश्मन समझ लिया जाता है, उसको पाकिस्तान की सलामती का दुश्मन समझ लिया जाता है। तो ये जो चीज़ें हैं ये अब रविश जो है वो हटनी चाहिए। जैसे कि इस हवाले से मुझे याद आया, इफ्तिखार आरिफ साहब ने फरमाया था, वो कहते हैं कि जी बुलंद हाथों में ज़ंजीर डाल देते हैं, बुलंद हाथों में ज़ंजीर डाल देते हैं, अजीब रस्म चली है दुआ ना मांगे कोई। तो बुलंद हाथ हों तो उसमें भी अगर कोई तनकीद कर दे तो उसको भी जो है वो गद्दार समझ लिया जाता है। कोई हाथ बुलंद करे, ख़्वाह वो किसी जानिब इशारा ही कर रहा हो, किसी जानिब तवज्जो दिलाना चाह रहा हो, तो उसके हाथ में ज़ंजीर डाल दी जाती है। तो ये जो एक रिवायत है, ये जो एक रिवायत रिवाज पा चुकी है, जो एक आम हो चुकी है माशरे में, ये एक रविश जो है इसको स्टॉप होना होगा, इसको स्टॉप होना ही होगा, क्योंकि अदरवाइज़ चीज़ें नहीं ठीक जानिब नहीं जाएंगी। अभी हाल ही में, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में भी एक हवाला इस बात का हवाला दिया है जो वाक़या वक़ूफ़ पज़ीर हुआ
فرانس کی کسی گلی میں جو کہ ایک ٹورسٹک پلیس ہے، وہاں پہ جو یہ جس طریقے سے سابق آرمی چیف جنرل باجوہ کے ساتھ جو ایک ناخوشگوار واقعہ رونما ہوا، اور ان کو ان کی وائف کے سامنے جس طریقے سے گالم گلوچ ان کے ساتھ کی گئی، بدتمیزی، انتہائی درجے کی بدتمیزی کی گئی، وہ قابل مذمت ہے، وہ قابل مذمت ہے۔ لیکن میں یہ سوچ رہا تھا کہ جس طرح سے جنرل باجوہ جگہ جگہ دکھائی دیتے ہیں، آن دا کانٹریری جو دوسرے پچھلے جو آرمی چیف رہے ہیں، اس سے قبل جو آرمی چیف رہے ہیں، جیسے کہ اشفاق پرویز کیانی صاحب، وہ آرمی چیف تھے، تو وہ کہیں اس طرح سے نہیں دکھائی دیے، ان کے ساتھ کچھ اس قسم کی چیزیں نہیں ہوئیں۔ گو کہ ہر دور میں آرمی کے جو بھی آرمی چیف رہتا ہے اس کے جو ٹرم ہوتی ہے، اس میں ظاہر ہے کہ آپریشنز بھی ہو رہے ہوتے ہیں، اس میں ظاہر ہے کہ حکومت جو ہے وہ اپنے حوالے سے ایک دہشت گردی کے خلاف جو ایک جنگ ہے، جو اس کی لہر ہے، اس کا کلا کما کرنے کے لیے بھی جو ہے وہ پیش رفت کرتی ہے، اور ظاہر ہے کہ کمانڈر ان چیف جو ہے وہ اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو جس طریقے سے وہ اس طرح عام جگہوں پہ دکھائی نہیں دیتے، تو یہ کوئی ایک برا آئیڈیا نہیں ہے کہ اگر جناب باجوہ بھی اس جانب توجہ دیں، کیونکہ اس سے ایونچولی اینڈ آف دا ڈے ہوتا یہ ہے کہ جو ادارہ ہے پاک فوج کا، اس کے اوپر ایک جو ہے وہ اس کی ڈگنیٹی کے اوپر حرف آتا ہے، اور اگر آپ کے اس طرح سے گھومنے سے اگر اس کی ڈگنیٹی بھی فرق آتا ہے تو تھوڑا سا ذمہ داری پھر بڑھ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جس طرح سے میں نے کہا کہ زبیر انجم صاحب کے حوالے سے فکر یوں بھی تھی کہ ظاہر ہے ان سے دوستی بھی، پھر وہ کولیگ بھی رہ چکے ہیں، پھر ساتھ میں جو ہے وہ اس وقت جیو نیوز کے سینئر پروڈیوسر بھی ہیں، سینئر جرنلسٹ ہیں، مختلف اداروں میں فرائض سر انجام دے چکے ہیں، تو یقیناً ایک غم و غصے کی ایک لہر پورے جرنلسٹک کمیونٹی میں دوڑ گئی، اور اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ واقعات جو ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے، اس طرح کے واقعات ریپیٹ نہیں ہونے چاہیے، چونکہ اگر یہ ریپیٹ ہوتے رہیں گے، مسلسل کنزیکٹیولی ہوتے رہیں گے، تو وہ اس سے ڈیمیج کوئی اور نہیں ہوگا، اس پر پاکستان کے اوپر جو ہے وہ کوسچنز اٹھیں گے جو کہ نہیں اٹھنے چاہیے۔ انٹرنیشنل برادری میں بھی اس حوالے سے جو ہے وہ تشویش اور زیادہ پھیل جائے گی، اور جو پاکستان مخالف قوتیں ہیں وہ مزید اس چیز کو ہوا دیں گی، جو کہ مواقع اس طرح کے نہیں دیے جانے چاہیے، چونکہ لابنگ جو ہے وہ سب جانتے ہیں، جو خصوصاً اس حوالے سے جن کی نالج ہے کہ انٹرنیشنل لابنگ کس طرح کی جاتی ہے، اور اس حوالے سے ایجنڈا کس طرح سے سیٹ کیے جاتے ہیں، اور اس طرح کے جو اگر آپ خود مواقع دیتے چلے جائیں گے تو پھر پاکستان کو جیسے کہ آزادی صحافت کے حوالے سے کوسچن مارک ہیں، شدید کوسچن مارک ہیں، وہاں پر بنیادی حقوق سلب کیے جانے کے حوالے سے جس طرح سے کوسچن مارک ہیں، شدید ہیں، ایکسپریشن اپنا فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے جس طریقے سے اس کو دبایا جاتا ہے، جبکہ پاکستان کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 19 اس کو میک شور کرتا ہے، اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جس طریقے سے اس کی دھجیاں اڑا دی جاتی ہیں، تو اس پر اسٹاپ لگنا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی تنقید کرتا ہے تو وہ آئینی دائرے کار میں رہ کر اپنا حق استعمال کرتے ہوئے، ایکسپریشن آف انٹرسٹ کا جو اس کا رائٹ ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے وہ کرتا ہے، اور آئی ڈونٹ تھنک کہ صرف یہ سمجھا جائے کہ جو کسی ایک خاص ادارے کے پرسپیکٹیو میں جو چیز غلط ہے اس کو غلط جانا جائے، اور دوسرے کی نگاہ میں اگر دوسرے کے پوائنٹ آف ویو نہیں سمجھا جائے تو پھر اس سے ادارے بھی کمزور ہوں گے، اور ایونچولی ادارے کمزور ہوں گے تو وہ ظاہر ہے اس کا اثرات ملک پر پڑیں گے، تو ملک کمزور ہوگا تو خدا نخواستہ ملک کمزور نہ ہو، مزید کمزور نہ ہو، ویسے تو کافی کمزور ہو چکا ہے، مزید کمزور نہ ہو، بلکہ اس کو مضبوطی کی طرف لے کے جانے کے لیے جو ادارے مسلح ہیں، جو ادارے جن کے پاس قوت ہے اور جن کے پاس اختیار ہے، ان پہ زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور جو اداروں مسلح نہیں ہیں تو ظاہر ہے ان پہ اس طریقے سے ذمہ داری عائد نہیں ہوتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ویڈیو میں یہ جو ٹاپک میں نے کور کیا ہے، خصوصاً زبیر انجم صاحب جس سے میری بات ہوئی، وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، تو ہوپ فلی یہ واقعہ نہ صرف ان کے ساتھ ریپیٹ ہوگا، بلکہ وی ڈو ہوپ کہ کسی بھی جرنلسٹ کے ساتھ یا کسی بھی شہری کے ساتھ اس طرح کا واقعہ رونما نہ ہو، اور اس حوالے سے جو ہے وہ ادارے ہوش کے ناخن لیں۔ سو تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو، اور I would encourage you to please subscribe the channel so that you
don't miss out any of my videos. Other than that, you can share it, you can like it if you like, or thank you so much for watching.